नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। पिछले हफ्ते हमने सूरह मायदा की आयत पढ़ी थी 27 से लेके 40 तक। और उसमें हमने हाबील और काबील के किस्से को बड़ी डिटेल में कवर किया था और उसमें हमने कुछ लेसन्स जो हैं वो अखज़ करने की कोशिश की थी। फिर उन्हीं आयत की रोशनी में हमने शरई अहकामात और शरई सजाओं वाले जो वो जो आयत थी उनको उसी की रोशनी में हमने समझने की कोशिश की थी, जिसमें किसास की बात गुजरी थी। इस्लामी हुकूमत में फसाद फैलाना और उसकी सजाओं को हमने देखा, चोर की सजा हमने पढ़ी। फिर ये भी देखा कि इंसान के बातनी फसाद को, जिसका रिजल्ट जो है वो फिर ज़ाहिरी फसाद में ढल जाता है, उसकी इस्लाह का फार्मूला अल्लाह ताला ने दे दिया कि तीन काम कर लो। तकवा इख्तियार करो, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का वसीला तलाश करो और उसी के रास्ते में जिहाद करो। साथ साथ ही तौबा की अहमियत पर भी बात होती रही, जो कि ना सिर्फ रब की रहमत का सबूत है बल्कि इंसानों के लिए उम्मीद की किरण भी है। क्यों? क्योंकि सारे ही इंसान खताओं के पुतले हैं। साथ साथ कयामत का दिन भी याद करवाया जाता रहा, जो कि एक ग्रेटर डे ऑफ अकाउंटेबिलिटी है। आज हम जिन आयात का मुतालिया करेंगे, वैसे तो वो आयात 41 से 50 तक एक मजमून की तकमील करती हैं, लेकिन हम 41 से 47 तक ही कवर कर सकेंगे। तो सबसे पहले हम आयात का ओवरव्यू देख लेते हैं और ओवरव्यू हम 41 से 50 तक ही देखेंगे। ये आयात जिस जमाने की है, अगरचे इस्लाम को एक सियासी इक़्तिदार तो हासिल हो चुका था, लेकिन ये उतना मुकम्मल नहीं था, क्योंकि मुसलमानों के जो मदीना में आकर कुछ कबाइल के साथ, जिनमें यहूदी भी शामिल थे, उनके साथ जो ताल्लुकात थे वो मुआहदात पर मबनी थे। और मिसाक मदीना का नाम आपने यकीनन सुना होगा, तो वो भी एक मुआहदा था। अब ये है कि यहूद अपनी अदालतों से फैसला लेने के लिए आज़ाद थे। वो ऐसा कर सकते थे, उनको अपनी अपने मामलात की ऑटोनॉमी हासिल थी। अब ये है कि जो उनकी अदालतों का हाल था वो क्या था कि इंसाफ का मजाक बन चुका था, क्योंकि उन्होंने अपनी किताब में बड़े पैमाने पर तहरीफ कर रखी थी और उनके उलमा भी सच को छुपाते थे। अब आप सोचेंगे कि इंसाफ की बात कहाँ आई और किताब में तहरीफ की बात कहाँ आई? तो क्योंकि इंसाफ, अल्लाह ताला ने बार बार कुरान में भी हमें भी ये बताया कि जो फैसले तुमने करने हैं, छोटे से छोटे हो या बड़े से बड़े हो, किताब के मुताबिक ही करने हैं। और किताब ही बदली जा चुकी हो तो आप खुद सोचिए कि फिर किस तरह का इंसाफ हो सकता है। फिर एक और चीज कि उनके यहाँ रिश्वत और झूठ भी जोरों पर था। गवाहों को आसानी से खरीदा जाता, जजों को खरीदा जाता। सो इस तरह का जो सिस्टम होता है, जो इंसाफ का सो कॉल्ड सिस्टम है, ये चोरों और मुजरिमों के लिए बड़ा साजगार होता है। तो ये मुनाफिकीन और यहूद क्या किया करते थे कि जिन हालात में इनको ये तवक्को होती कि यहूदी अदालत से हमारे फेवर में फैसला होगा, तो ये यहूदी अदालत में चले जाते। और जिन मामलात में इनको ये लगता कि इस्लामी अदालत से इनको इनकी मर्जी का फैसला मिल सकता है, तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ जाते। और आप देखें कि ये वो जो फसाद वाली बात हमने पढ़ी थी कि जमीन पर फसाद फैलाने वाले अनासिर, वो जो हमने लास्ट सेशन में कवर किया था। अब ये है कि इन आयात में फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार दिया गया अल्लाह ताला की तरफ से कि आपकी मर्जी है, आप इनके फैसले यानी इन यहूदियों और मुनाफिकीन के फैसले करें या ना करें, ये आपकी मर्जी है। दूसरी बात यह है कि तौरात और इंजील का हवाला देकर अल्लाह ताला ने बताया कि ये किताबें भी कवानीन रखती थी, मगर इन लोगों ने इनको नहीं माना था जिन पे ये नाजिल हुई थी। तो फैसले क्या करते, ये उनमें से फैसले नहीं करते थे। फिर आखिर में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताकीद की गई कि आपने किसी भी हाल में किताब इलाही से इनहराफ नहीं करना, यानी जब भी आप कोई फैसला करेंगे आप किताब से ही फैसला करेंगे। तो इससे पहले कि हम लेसन की तरफ आएं और आयात की तफसील में उनको देखें, हम ना थोड़ा सा ये देख लेते हैं कि जो खास तौर पर पॉइंट मैं यहाँ डिस्कस करना चाह रही हूँ वो ये है कि आज की आयत का पिछले मजमून से क्या लिंक बनेगा। पिछले मजमून की जो आयत है, पिछले आयत का सॉरी जो मजमून है वो आपके माइंड में होगा अभी, कि हाबील और काबील के किस्से को पस मंजर में रख के हमने शरई जो ताजीरात हैं उनके बारे में पढ़ा था। अब उससे क्या ताल्लुक बनेगा
ایک جو اگلی آیات پڑھنے جا رہے ہیں ہم، تو پہلی چیز یہ ہے کہ اس کو آپ انشاءاللہ بعد میں ریلیٹ بھی کر پائیں گے، کہ پہلی چیز جو ہم نے یہ دیکھی ہے کہ شرعی سزائیں یا شرعی احکامات، بلکہ پہلے شرعی احکامات ہی کہنا چاہیے، بعد میں شرعی سزاؤں کی باری آتی ہے، یہ ابتدائی انسانیت ہی سے دین کا حصہ رہے ہیں، اور دین کی تعلیم کہاں سے ملتی رہی ہے؟ کتاب سے، اور وقت کا جو بھی رسول رہا ہے وہ اس کے اوپر عمل کر کے پریکٹیکل اگزامپل سیٹ کرتا رہا ہے۔ نمبر دو، فساد پھیلانے والے عناصر بھی ہمیشہ سے ہی زمین پر موجود رہے ہیں شروع سے، یہاں تک کہ ان میں وہ لوگ بھی شامل تھے جن کو حامل شریعت بنایا گیا تھا، یعنی کتاب والے، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اہل کتاب تھے، اور ایون اہل کتاب تو چلو پہلے والی کتابوں والے نا، تورات اور انجیل یعنی یہود و نصارہ کی بات کرتے ہیں، بٹ منافقین کا ایک بہت بڑا گروہ موجود تھا جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے۔ اور تیسرا پوائنٹ میں یہ ہوگا کہ کیا ان لوگوں نے جن کو پہلے کتاب دی کی تھی انصاف کا نظام اس دنیا میں قائم کیا، جیسے کہ ہم نے 27 سے 40 تک کی آیات میں ڈسکس کیا۔ اور چوتھا پوائنٹ کہ جو لوگ انصاف سے کام نہیں لیتے یا کتاب کو زندگی میں اپلائی نہیں کرتے، اللہ کے نزدیک کو کیا کہلاتے ہیں؟ تو انشاءاللہ ان سارے پوائنٹس کو کریں گے، دیکھیں گے، لنک بنائیں گے پھر اینڈ پہ، جب ہماری 41 سے 50 تک کی آیات بھی مکمل ہو جائیں گی۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں آیت نمبر 41 سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الكفر من الذین قالوا آمنا بأفواہہم ولم تؤمن قلوبہم ومن الذین هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرین لم یأتوک يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم۔ صدق اللہ العظیم۔ میں ایک بامحاورہ ترجمہ اس کا آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں، پھر ہم ساتھ ساتھ اس کا لفظی معنی بھی دیکھتے رہیں گے۔ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے باعث رنج نہ ہو وہ لوگ جو کفر کی راہ میں بڑی تیزی دکھا رہے ہیں۔ پلیز پوائنٹس نوٹ کرتے چاہیے اپنے پاس، ٹھیک ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے کیا بات کی جا رہی ہے کہ آپ کے لیے باعث رنج نہ ہو وہ لوگ جو کفر کی راہ میں بڑی تیزی دکھا رہے ہیں، اور وہ کون لوگ ہیں؟ دیکھیے، خواہ وہ ان میں سے ہوں جو منہ سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے مگر دل ان کے ایمان نہیں لائے، نمبر ون، یعنی ایک گروہ، سمجھ آ گیا ہوگا، یا ان میں سے ہوں جو یہودی بن گئے۔ اب ان کا یہ بات ہو گئی ان کی کہ یہ گروہ کون سے ہیں۔ اب ان کا عمل کیا ہے؟ جن کا حال یہ ہے کہ جھوٹ کے لیے کان لگاتے ہیں اور دوسروں کی خاطر جو تمہارے پاس نہیں آتے سن گن لیتے پھرتے ہیں، کتاب اللہ کے الفاظ کو ان کا صحیح محل متعین ہونے کے باوجود اصل معنی سے پھیرتے ہیں، یعنی جس کو ہم تحریف کہتے ہیں، اور لوگوں سے کہتے ہیں کہ اگر تمہیں یہ حکم دیا جائے تو مان لو اور نہیں تو نہ مانو۔ جسے اللہ ہی نے فتنے میں ڈالنے کا ارادہ کر لیا ہو اس کو اللہ کی گرفت سے بچانے کے لیے تم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پاک ہی نہ کرنا چاہا، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں سزا۔ بیسک سٹرکچر کیا ہے جو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کو مخاطب کر کے کوئی تسلی دے رہے ہیں کہ دو طرح کے گروہ ہیں، کفر میں بڑی تیزی دکھا رہے ہیں، لیکن آپ جو ہیں وہ پریشان نہ ہو۔ ان کے حال کھولا ہے۔ نمبر ون، کیا وہ کرتے ہیں؟ جھوٹ کے لیے کان لگاتے ہیں دوسروں کی خاطر، یعنی ان لوگوں کی خاطر آ کے باتیں سنتے ہیں اور کیا اس میں تحریفیں کرتے ہیں، کس طریقے سے پروپیگنڈے کرتے ہیں، وہ ہم دیکھیں گے۔ پھر وہ سن گن لیتے ہیں اور کیا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں تحریف کرتے ہیں، ان کے معنی بدل دیتے ہیں۔ پھر ایک اور بڑی اہم بات ہے جو وہ لوگوں سے کہتے ہیں کہ دیکھو اگر رسول تمہیں یہ والا حکم دے تو مان لو، یہ والا حکم دے تو نہ مانو۔ یہ بہت اہم پوائنٹ ہے، اس کو اگلی آیت میں جا کے زیادہ کلیئر ہوگا، لیکن ہم کچھ ڈسکس کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ آخر میں کہتے ہیں کہ اللہ نے اصل میں ان کو فتنے میں ڈال دیا ہے، تو جس کو اللہ فتنے میں ڈال دے اس کو کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ اب یہ کون سا فتنہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈالا وہ بھی ہم دیکھیں گے۔ اور ایک اور چیز کہ ان لوگوں نے خود ہی پاک نہیں ہونا چاہا، تو جو خود پاک نہیں ہونا چاہتے پھر ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں یا ایھا الرسول، جس میں اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے کیا کہا ہے؟ لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، یا ایھا الرسول۔ اب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو انہی الفاظ سے کیوں مخاطب کیا؟ کیا ان کو معلوم نہیں ہے کہ یہ رسول ہے؟ ان الفاظ سے مخاطب فرما کر اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی ذمہ داری یاد کروائی ہے، جو کیا ہے کہ اللہ کے دین کی تبلیغ آپ نے کرنی ہے،
آپ نذیر اور بشیر بنا کے بھیجے گئے ہیں، آپ کا کام انذار اور بشارت ہے۔ آگے کیا کہا کہ لا یحزن کا، آپ کو پریشان نہ کریں الذین، وہ لوگ جو یسارعون فی الکفر، جو کفر میں بڑی تیزی دکھا رہے ہیں، یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ کچھ لوگ کفر میں بڑی تیزی دکھا رہے ہیں، تو ان کی سرگرمیوں پر آپ غمگین نہ ہو۔ کس بات پہ غمگین تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ کہ یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے؟ تو اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا فرض منصبی یاد کروا کر یہ بتایا کہ آپ کا کام صرف لوگوں تک پہنچا دینا ہے اللہ کا پیغام۔ اگر یہ لوگ پھر بھی کفر پر اڑے ہوئے ہیں تو آپ سے کسی قسم کا سوال نہیں ہوگا۔ یہ جو ایکسپریشن ہے نا یسارعون فی الکفر، کفر میں سبقت، مقابلہ بازی لگائی ہوئی ہے، اس سے اشارہ منافقین اور یہود کی دوستی کی طرف ہے۔ کیوں؟ وہ کیونکہ کہتے ہیں نا، محاورہ ہے نا، برڈز آف دا سیم فلاک فلائی ٹوگیدر، یہ وہی والی بات ہے۔ تو یہ آپس میں دونوں گروہ جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں۔ من الذین، ان لوگوں میں سے، قالو جو کہتے ہیں، آمنا بافواہہم ولم تؤمن قلوبہم، وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اپنے منہوں سے، حالانکہ ان کے دل ایمان نہیں لائے۔ کس کی بات ہو رہی ہے؟ سیدھا سیدھا پتہ چل رہا ہے منافقین کی بات ہو رہی ہے۔ تو ہم سورہ نساء میں بھی پڑھ چکے ہیں کہ ان منافقوں کو یہود پر بڑا اعتبار تھا، اپنے معاملات کے فیصلے یہ یہودی عدالتوں سے کروانا پریفر کرتے تھے، تاکہ کیوں پریفر کرتے تھے؟ تاکہ ان کو اپنی پسند کا فیصلہ مل جائے، حالانکہ یہ کلمہ گو تھے، کہنے کو مسلمان تھے۔ اور آپ نے دیکھا کہ ہم نے النساء میں کافی ڈیٹیل میں اس مضمون کو ڈسکس کیا۔ اور اللہ اور رسول کی عدالت کے ہوتے ہوئے کسی اور عدالت کی طرف رجوع کرنا، اس کا کیا مطلب ہوگا؟ کہ ایمان کو چھوڑ کے کفر کی راہ اختیار کر لیں۔ ام، ایک آیت کا ریفرنس دوں گی، آیت سورہ نساء کی آیت نمبر 60 ہے۔ الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا بما انزل اليك وما انزل من قبلك، کیا نہیں دیکھا آپ نے ان لوگوں کی طرف جن کو یہ زوم ہے کہ بے شک کہ وہ ایمان لائے اس پر جو آپ کی طرف نازل کیا گیا اور اس پر جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا؟ یریدون، وہ چاہتے ہیں، ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا بھی، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے معاملات کے فیصلے طاغوت کی عدالتوں سے حاصل کریں، حالانکہ ان کو اس کے کفر کا حکم دیا گیا تھا۔ کس کے کفر کا حکم دیا گیا ہمیں؟ مسلمانوں کو طاغوت کے کفر کا حکم۔ یرید الشیطان، اور شیطان یہ چاہتا ہے، ان یضلہم، کہ وہ ان کو بھٹکا دے، ضلالا بعیدا، بہت دور کی گمراہی میں بھٹکا دے۔ تو کیا روش نظر آ رہی ہے منافقین کی؟ منہ سے کلمہ پڑھ لیا، دل سے ایمان نہیں لائے، اور ایمان دلوں میں داخل نہ ہو جب تو عمل میں نہیں ڈھلتا۔ اب آگے جو بات آئی ہے یہ تو ان کی بات ہوگی منافقین کی۔ وَمِنَ الَّذِينَ هَادُوا، اور وہ جو یہودی بن گئے، یعنی دوسرا گروہ جو منافقین کا حامی ہے وہ کون ہے؟ یہودی۔ اور یہودی شروع سے نہیں ہے، اپنا نام انہوں نے خود یہودی رکھا ہے۔ تو دونوں کو اکٹھا کیا اللہ تعالیٰ نے، اس لیے کہ کافی سارے ان کے کردار جو ہے نا، وہ ان کے جو کریکٹرز ہیں وہ ایک جیسے ہیں، ایک جیسی سوچ، ایک جیسی پسند۔ کرتے کیا ہے جی؟ سماعون للکذب، جھوٹ سننے والے ہیں، بہت زیادہ سننے والے ہیں جھوٹ کو۔ اور جو دوسری بات یہ ہے کہ سماعون لقوم آخرین لم یاتوک، بہت زیادہ سننے والے ہیں جھوٹ کو دوسری قوم کے لیے۔ یعنی پہلے ہم دیکھیں گے کہ سماعون للکذب، بہت زیادہ سننے والے ہیں جھوٹ کا، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے نا دو مطلب ہیں۔ نمبر ون، یہ لوگ کیونکہ اپنی خواہشات کے بندے بن گئے ہیں، دین تو آیا تھا ان کے پاس، انہوں نے قبول نہیں کیا، تو کس کو فالو کر رہے ہیں؟ کوئی نہ کوئی دین تو انسان زندگی میں قبول کرتے ہیں نا، کوئی نہ کوئی لائف سٹائل تو ہمارا ہوتا ہے نا جس کو مان کر جیتے ہیں ہم سب۔ تو انہوں نے اپنی خواہشات کو ہی اپنا الہ بنا لیا، اس لیے سچائی سے ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، ان کو جھوٹ ہی پسند آتا ہے، اسی کو یہ دل لگا لگا کے سنتے ہیں، ان کی جو سیٹسفیکشن ہوتی ہے نا وہ صرف جھوٹ سے ہی ہوتی ہے۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی مجلسوں میں یہ جھوٹ کی غرض سے آ کے بیٹھتے ہیں، تاکہ یہاں جو کچھ دیکھیں، جو باتیں سنیں، وہ باتیں تو صحیح سنیں گے نا جو وہاں پہ ہو رہی ہوں گی، لیکن کریں گے کیا؟ اس کے بعد اس کے الٹے معنی پہنائیں گے اس کے ساتھ، اور چار پانچ چیزوں کی یا 10 چیزوں کی آمیزش کر کے باہر جا کے لوگوں کو پھیلائیں گے، تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مسلمانوں کو اور اسلام کے مشن کو بدنام کیا جا سکے۔ تو یہ تو مطلب ہے سماعون للکذب۔ دوسرا کیا ہے کہ سماعون لقوم آخرین لم یاتوک، یہ بہت زیادہ سننے والے ہیں، جھوٹی ظاہر سننے والے ہیں، کس کے لیے؟ ایک ایسی قوم کے لیے جو آپ کے پاس نہیں آتی۔ کس کے پاس؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود نہیں آتے، یعنی یہ لوگ کچھ ایسے اعلی کار بنے ہوئے ہیں کسی ایسی قوم کے جو خود آپ کے پاس نہیں آتی۔ یعنی کیا مطلب ہے؟ اس کے بھی دو مطلب ہوں گے۔ نمبر ون، جاسوس بن کے آتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں میں، مجلسوں میں گشت لگاتے ہیں کہ کوئی راز کی بات ان کے کان میں پڑ جائے تو پھر وہ آپ کے دشمنوں تک پہنچا دیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ
झूठे इल्जामात आयद करने के लिए, प्रोपेगेंडे करने के लिए ना मटेरियल इकट्ठा करते फिरते हैं, ताकि लोगों में बाहर जाके बदगुमानी और गलतफहमियां फैलाएं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं, थे ना, जो मुसलमान हो गए थे, साहबा इकराम की तबलीग थे, लेकिन उनको अभी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस तरह से डायरेक्ट मुलाकात नहीं हुई थी, तो उनको गलतफहमियों में मुब्तला किया जा सके। तो ये इनके काम है। और आप देखें कि जासूसी का जो काम है ना, ये तब से, और पता नहीं उससे पहले कब से कर रहे हैं, ये यहूदियों की सरिश्त में ये चीज शामिल है, और मुनाफिकों की। ये जासूसियां करते हैं, क्योंकि ये सिंसियर नहीं होते। किसी मुनाफिकीन तो चले इस्लाम का लिबादा उड़ा हुआ है ना, लेकिन जासूसी कर रहे हैं तो उसका मतलब है कि मुखलिस तो नहीं है। और यहूदियों की तो ये सरिश्त है कि वो जासूसी हैं। आज भी आप देखें कि जासूसी का निजाम इनका कितना ज्यादा फाल है। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया, और क्या करते हैं, युहरिफून अल कलिमा मिन बादी मवादी, कि ये कलाम को यानी बदल देते हैं अल्फाज को उनकी जगह मुकर्रर होने के बाद। ये भी तकरीबन इसी तरह के माना में आएगा जैसे हमने ऊपर पढ़ा। नंबर एक तो ये होगा कि जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें इन तक पहुंचती हैं, इनको भी उनके असल माना से हटाकर लोगों के सामने पेश करते हैं। वही बात, ऑब्जेक्टिव इनका यही है, प्रोपेगेंडे करना, दीन के मिशन को, इस्लाम के मिशन को बदनाम करना। और दूसरी बात यह है कि अपनी किताब में जिस तरह की तहरीफें ये कर चुके हैं, यानी टेक्सचुअल तहरीफें भी इन्होंने की हुई है, माना की तहरीफें तहरीफें भी इन्होंने की हुई थी। तो ये बातें हम सूरह निसा में भी डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, ये सवाल होता है ना कभी कभी कि ये तहरीफें कामयाब कब होती हैं, यानी क्यों लोग तहरीफ कर दें किताब में और फिर उनका सिक्का भी चले, ये कब होता है मुमकिन? ये उस वक्त मुमकिन होता है जब सुनने वाली कौम, जिसको तहरीफ शुदा टेक्स्ट बताया जा रहा होता है, तहरीफ शुदा तफसीर बताई जा रही होती है, वो खुद सोई हुई होती है। उसके पास अपना कोई इल्म नहीं होता। वो सिर्फ उलमा पर, सो कॉल्ड उलमा पर इन्हिसार कर रहे होते हैं कि ये जो देंगे बस उसी को हमने कबूल करना है, खुद तो हमने कोई छानबीन करनी नहीं है। मैंने मिसाल दी थी कल भी क्लास में ना, कि हम जब मुसीबत आती है ना तो क्या करते हैं, दरूद तंजीना पढ़ना शुरू कर देते हैं ना। ये बहुत कॉमन है हमारे माशरे में। मैं उस एंगल से बात नहीं करी कि मैं बहुत ज्यादा कोई क्रिटिसाइज करी हूँ, बट ये है कि चीजों को जरा हम सोचना शुरू करें, मैं उस एंगल से बात करी। मैं खुद इसका हिस्सा रही हूँ कि मैं भी पढ़ती रही हूँ, मुझे जुबानी भी याद हुआ करता था ये। बहरहाल, उसका रवायत आप पढ़ें तो कोई शिप डूबने वाला था, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में आए उन लोगों के, उन्होंने कहा इतनी दफा दरूद तंजीना पढ़ो तो तुम्हारा जो है वो, तुम लोग बच जाओगे। अब उन लोगों ने इसको पढ़ा और वो हो गया। बट आप ये देखेंगे ये वाली बात कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में ख्वाब में आके किसी को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि तुम लोग ये काम करो, क्या ये कुरान से कॉन्ट्रडिक्शन नहीं करती ये वाली बात? बिकॉज आप देखेंगे अल माइदा में हमने पढ़ा, अलयौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम, आज के दिन मैंने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया, व अतममतु अलैकुम निअमती, और मैंने अपनी नेमत तुम पे तमाम कर दी, तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को मुकम्मल किया। सो आप देखेंगे ये क्या कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है? फिर इस तरह की बहुत सारा सिलसिला इस तरह से चलता है कि हमें भी ख्वाब आई, ये उन्होंने कहा तो लोगों यूं कर लो। पहले पहले तो वो खत लिखे मिलते थे ना, कि ये जो खत है हमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ख्वाब में आए। मतलब अब तो सोशल मीडिया का दौर है ना, मैं थोड़े पुराने जमाने की हूँ, तो वहां पे लाइक लोग ना फोटो कॉपियां करवाते थे इस तरह के टेक्स्ट की, और फिर जिसको मिले वो 10 कॉपियां और करवा के आगे भेजे। तो इस तरह की बातें भी हुआ करती थी, और लोग किया करते थे। क्यों? क्योंकि खुद पता नहीं है कि क्या है। हालांकि हमारे नबी ने क्या बताया कि मुसीबत आए तो क्या करो, और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ पढ़ो, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। जो कोई इससे पढ़ के उसके वसीले से दुआ करेगा, अल्लाह ताला उसकी मुसीबत को टालेंगे इंशाल्लाह, जैसे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की मुसीबत भी तो टाल दिया था। बहरहाल, एक एक मिसाल आई थी बाय द वे। तो जो लोग अपने मुकदमात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब लेकर आते ना, अब वो क्यों लेकर आते थे वो अभी हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन जब वो आ रहे हैं तो ये उनसे क्या कहते हैं, ये बहुत अहम हिस्सा है आयत का, देखिएगा। यकूलूना, वो कहते हैं, इन, इसको अंडरलाइन बेशक कर लें या ब्रैकेट में कर लें जितना मैं पढ़ती हूँ अभी। यकूलूना इन ऊती तुम हादा फखुदूहु व इल्लम तुतहु फादरू, वो कहते हैं अगर तुम दिए जाओ ये तो ले लो, और अगर तुम ना ये दिए जाओ तो पास उससे बचो। यानी अवाम को तो पता कोई नहीं ना कि जो हुक्म हमें आगे मिलने जा रहा है, या हम जिस अदालत में जा रहे हैं उसका फैसला किस हद तक ऑथेंटिकेट करेगा हमारे साथ। तो यहूदी अगर आ रहे हैं फैसला करवाने के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में, और मुनाफिक आ रहे हैं, तो फिर उनको ये उनके कान भर के भेजते, देखो अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें ये वाला हुक्म बताए ना, तो तब तुमने ये वाला फैसला कबूल करना है, वरना तुम उसको रद्द कर देना। सो वो क्यों आते थे अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में? वो इंशाल्लाह अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करते हैं। बहरहाल आगे चलते हैं, आयत का अगला हिस्सा क्या है। वो मई युरिदिल्लाहु फितनतहु फलन तमलिका लहु मिनल्लाहि शैआ, तो जिसे अल्लाह ने ही फितने में डालने का इरादा कर लिया हो उसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये अल्लाह ताला ने कैसे फितने में डालने का इरादा कर लिया? ऐसे लगता है कि जैसे बेचारे ये तो बड़े मजलूम है, अल्लाह ने ही कुछ इनके साथ गलत कर दिया।
तो अल्लाह की तरफ से, यानी क्या मतलब है इस बात का ना, ये डिस्कस करेंगे। तो अल्लाह की तरफ से किसी के फितने में डाले जाने का मतलब है कि देखिए, हर इंसान को अल्लाह ताला ने फितरत पे पैदा किया है। सूरह शम्स में हमने पढ़ा, मैं पढ़ा तो नहीं, चले मैं उसका रेफरेंस आपको दे चुकी हूँ कि हमने तकवा और फजूर जो है ना वो हर इंसान के अंदर फ़अल्हमहा फुजूरहा व तकवाहा, इस तरह की आयत हम मैं पहले भी कोट कर चुकी हूँ आपके सामने कि हर इंसान के अंदर ना अच्छाई और बुराई की तमीज अल्लाह ताला ने पहले से रख के भेजी है। लेकिन जिस तरह से हमने हबील और कबील के किस्से में पढ़ा था कि कबील के अंदर दोनों तरह के वो रुझानात जो हैं वो मौजूद थे, और किस तरीके से वो आहिस्ता आहिस्ता उसके नफ्स ने उसको फिर फोर्स किया कि नहीं तुम ये जुर्म कर गुजरो, और किस तरीके से वो बुराई उसके नफ्स पे गालिब आ गई। होता यही है कि अच्छाई और बुराई दोनों किस्म के मैलान इंसान के अंदर पाए जाते हैं। जब इंसान किसी बुरे काम का इरादा करता है कि कोई बुरा रुझान उसके अंदर आने लगता है, तो अल्लाह ताला उसको किस तरह से आजमाते हैं? अल्लाह ताला उसके सामने इस तरह के मौके लेके आते हैं जिसमें उसकी आजमाइश हो जाती है। कैसे आजमाइश होती है? कि अगर तो इंसान पूरी तरह बुराई की तरफ नहीं झुका, तो वो उन आजमाइशों से संभल जाता है, और उसके अंदर बदी का मुकाबला करने की जो नेक कुव्वतें हैं ना वो उभर के सामने आ जाती हैं। ठीक है। लेकिन अगर वो बुराई की तरफ पूरी तरह झुक जाता है, तो फिर इसका मतलब है नेक कुव्वतें जो मौजूद थी ना वो उसके अंदर दब गई हैं, वो शिकस्त खा गई। तो फिर ऐसी ही यानी जब भी वो बुराई की तरफ मिलान करता है, ये दोनों, ये कशमकश उसके अंदर चलती है। यानी वो नफ्से अम्मारा उसको कह रहा होता है कि नहीं तुम ये बुरा काम कर लो, उसका ज़मीर उसको कह रहा होता है कि नहीं करो। जो जीतेगा जाहिर है कि उसी की तरफ इंसान का वो जाएगा। यही एक आजमाइश है जो जिसमें अल्लाह ताला डालते हैं उस इंसान को। तो अगर इंसान संभल जाता है तो फिर तो दिल पे मैल नहीं जमती ना। लेकिन अगर नहीं संभलता तो फिर वो उस बदी के फंदे में फंस जाता है। तो यही वो फितना है जिससे किसी भी जो अगर अगर इंसान उसके अंदर मुब्तला हो, और वो बुराई उसके जो बुराई का मैलान है वो जीत जाए, तो वो फिर किसी के बस में फिर नहीं रहता वो बंदा कि कोई भी उसकी मदद कर सके और उसको वहां से निजात दिला दे। और ये जो फितना है इसमें सिर्फ अफराद नहीं डाले जाते बल्कि अक़वाम को भी मुब्तला किया जाता है। बहरहाल काबिल की मैंने मिसाल आपको लास्ट टाइम भी दी थी, और आप उसकी वो जो हमने उसका साइकोलॉजिकल एनालिसिस किया था ना कि वो किस तरीके से आखिरकार वो कत्ल करने पे आमादा हो गया, वो आप देखेंगे इस बात के साथ काफी मैच करती है। तो होपफुली की बात ज्यादा क्लियर हो गई होगी। आगे जाके देखते हैं अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। उलाइका लजीना लम युरिदिल्लाहु अन युतहिरा कुलूबहुम, यही वो लोग हैं कि जो अल्लाह ने ही नहीं चाहा कि इनके दिलों को पाक कर दे। तो अल्लाह ने क्यों नहीं चाहा कि इनके दिलों को पाक कर दिया जाए? इसलिए कि उन्होंने खुद ही पाक होना नहीं चाहा। जो खुद पाकीज़गी का ख्वाहिशमंद होता है ना और उसके लिए फिर कोशिश भी करता है, तो अल्लाह ताला फिर उसको पाकीज़गी से महरूम नहीं करते, ये अल्लाह ताला का दस्तूर नहीं है। तो अल्लाह उसको पाक नहीं करता जो खुद ही पाक नहीं होना चाहता, क्योंकि वो वो अकल तो दी ना, परख तो सकता था ना, अच्छाई और बुराई में तमीज तो कर सकता था, मगर नहीं की। तो उसने बुराई को ही प्रेफर किया। तो फिर अल्लाह ताला ने कैसे उसको पाक करना है जब उसका ध्यान ही नहीं है उस तरफ। लाहुम फिद दुनिया खिज़्युम व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, तो दुनिया में भी उसके लिए रुसवाई है और आखिरत में भी। अब क्योंकि यहूद और सॉरी मुनाफिकीन के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, तो यहूद की दुनिया में रुसवाई अगर हम उनकी तारीफ पढ़ें तो बहुत ज्यादा हमें, इवन अल बकरा में भी हम पढ़ चुके हैं कि किस तरीके से अल्लाह ताला का गजब उन पे भड़का, बंदर और सूअर वो बनाए गए। फिर आगे जाके पढ़ेंगे कि 2 दफा यरूशलेम तबाह हुआ, किस तरीके से उनकी किताबें भी तबाह हो गई, वो लोग वहां से निकल गए, उनका डायस्पोरा स्टार्ट हो गया। और फिर वो जाके खत्म हुआ जब ये इसराइल वाला काम हुआ जो उनकी सल्तनत बनी। तो जब भी इनको कोई चैन मिला है, कोई सुकून मिला है, मुसलमानों के हाथों से ही मिला है। बहरहाल अदरवाइज ये अल्लाह ताला की मखदूब अलैहि किस्म की मखलूक है। और अभी भी ये है कि अभी कुछ लग रहा है कि ये बड़े स्टेबल हुए हैं और लोग अब बड़ा जुल्म ढा रहे हैं, जो आजकल हम देख रहे हैं कि फलस्तीन के बाद अब लेबनान भी स्टार्ट हो गया उसके अंदर मार्का। लेकिन ये हमेशा नहीं रहने वाला, ये हमें पता है इस बात के बारे में भी कि ये भी खत्म होगा, और आखिर में जो इनका हाल होगा वो बहुत बुरा है। बहरहाल अल्लाह ताला हमारी आंखें भी खोल दे। खैर, मुनाफिकीन के हाल की जहां तक बात करें तो लहुम फिल आखिरती अज़ाबुन अज़ीम, और दुनिया में भी जो है, तो आखिरत के लिए तो मुनाफिकीन का अजाब हमें पता है कि अल्लाह ताला ने काफी वईद दी है। दुनिया में भी आप देखें कि सूरह निसा में हमने देखा काफी इनकी पोल खोले अल्लाह ताला ने। आगे जाके सूरह तौबा में देखेंगे कि कितना वो साफ तरीके से लोगों को पता चलना शुरू हो गया था कि कौन मुनाफिक है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह दिया गया था कि आपने जो मुनाफिक मर जाए नमाज जनाजा ही नहीं पढ़ना। अब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज जनाजा नहीं पढ़ने जा रहे, हर एक को पता लग गया कौन है ये बंदा। तो इस तरह से इनकी ना खुली है फिर, यानी दुनिया में फिर रुसवाई है। जो जो ये सारे हालात हैं वो रुसवाई की तरफ ही इंडिकेट करते हैं। नेक्स्ट आयत देखें। सम्माउन, सम्माउना को भी अंडरलाइन कर लीजिए, इसको पहले डिस्कस नहीं किया, अभी कर लेते हैं इसको।
समाउन लिलकदिबी अक्कालून लिस्सुहत, बहुत ज्यादा सुनने वाले हैं झूठ को और बहुत ज्यादा खाने वाले हैं हराम को। सुहत, लिस्सुहत को भी अंडरलाइन कर दीजिए। फ़इन जाऊका फहकुम बैनहुम औ आरिद अनहुम, फिर अगर वो आपके पास आए तो उनके दरमियान फैसला कीजिए या फिर उनसे एराज कीजिए। व इन तुरिद अनहुम फलन यदुर्रुका शैया, तो अगर आप उनसे एराज करेंगे यानी उनका फैसला नहीं करेंगे, एराज का मतलब है कि उनको इग्नोर कीजिए, मत कीजिए उनके फैसले, अगर आप नहीं करते उनके फैसले तो आपको किसी किस्म का नुकसान कोई नहीं पहुंचा सकते। व इन हक्कमता फहकुम बैनहुम बिलकिस्त, लेकिन अगर आप फैसला करें उनके दरमियान तो फिर आप इंसाफ के साथ करेंगे। इन अल्लाह युहिब्बुल मुक़सितीन, बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है। क्या स्ट्रक्चर है आयत का? कि फिर दोबारा से अल्लाह ताला ने इन्हीं लोगों की बात की है, सम्मा, कि बहुत ज्यादा झूठ के सुनने वाले हैं और हराम को खाने वाले हैं। तो अगर आपके पास, दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आपके पास ये फैसला करवाने आते हैं, आपको इख्तियार दिया जाता है, आप फैसला करें इनका या ना करें। और एक और बात यह है कि लेकिन अगर आपने फैसला कर लिया कि आप करेंगे इनके इनके दरमियान डिसीजन ले, मतलब उनके प्रॉब्लम्स को, जो ये मुकदमात है उनका फैसला करेंगे, तो फिर आपको इंसाफ के साथ ही फैसला करना होगा। और इंसाफ के साथ फैसला करने का मतलब क्या होगा? कि जाहिर है कि फिर किताब के साथ ही फैसला करना होगा। सो समाउना, पहले हिस्से को देखिए, समाउना लिलकदिबी अक्कालूना लिस्सुहत। सूद जो होता है ना, वो वैसे तो यहाँ पे हराम लिखा हुआ है ना, तो हराम तो वैसे भी आपको पता है अरबी में हराम का लफ्ज इस्तेमाल होता है। मगर सूद किस किस्म का हराम है? ये वो हराम काम है जिसका ताल्लुक माल और दौलत से होता है, जैसे कि सूद है, जैसे कि दूसरे का माल बातिल तरीके से खाना है, जैसे रिश्वत खोरी है, गबन है, यतीमों का माल हड़प कर जाना, ये सारे क्या हैं? हराम तरीके से माल खाने। इनके लिए खास तौर पे जो लफ्ज इस्तेमाल होता है वो सूद है। तो दो कामों का जिक्र किया है जो ये मुनाफिक और यहूद किया करते थे। नंबर वन, झूठ सुनना, सम्माउना, ये सम्माउना मुबालगे का एक्सप्रेशन है, झूठ को बार बार सुनना। और जब झूठ बार बार सुना जाए तो क्या होता है? तो झूठ झूठ लगता ही नहीं है, दर हकीकत वो सच लगने लग पड़ता है। क्यों? क्योंकि हमारे दिल डिसेंसिटाइज हो जाते हैं। डिसेंसिटाइज वाला मजमून हम पहले भी पढ़ चुके हैं, मैं आपको याद करवा देती हूँ। सूरह निसा की आयत नंबर 140 में है, वो आयत आपके सामने पढ़ती हूँ, मैं तर्जुमा भी पढ़ देती हूँ, आपको याद आ जाएगा। वक़द नज़्ज़ल अलैकुम फिल किताबि अन इदा समिअतुम आयातिल्लाहि युकफरु बिहा व युस्तहज़अु बिहा वला तक़उदू मअहुम हत्ता यऊदू फी हदीसिन गैरि इन्नकुम इज़म मिथलुहुम इन्नल्लाहा जामिउल मुनाफ़िक़ीना वल काफ़िरीना फी जहन्नम जमीआ। अल्लाह इस किताब में तुमको पहले ही हुक्म दे चुका है कि जहां तुम सुनो कि अल्लाह की आयत के खिलाफ कुफर बका जा रहा है और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, वहां मत बैठो जब तक कि लोग किसी दूसरी बात में ना लग जाएं। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम भी उन्हीं में शामिल होगे। यकीन जानो अल्लाह मुनाफिकों और काफिरों को जहन्नुम में एक ही जगह जमा करने वाला है। तो यहाँ पे जब हमने ये आयत पढ़ी तब भी हमने ये डिस्कस किया था कि अगर तुम वहां बैठे रहोगे तो तुम भी उन मजाक उड़ाने वालों जैसे हो जाओगे। कैसे? कि तुम डिसेंसिटाइज हो जाओगे, तुम्हें वो बुराई बुराई लगेगी ही नहीं। तो यहाँ पे भी यही मैंने सिर्फ इसलिए आपको ये मिसाल कोट की है कि जब हमारे दिल भी बार बार झूठ सुनते हैं, हम झूठ सुनते हैं, तो फिर दिल काले हो जाते हैं। फिर सफेद सफेद नजर ही नहीं आता, ना काले सफेद में फर्क रहता है। तो अब आगे देखते हैं, अक्कालूना का क्या मतलब है? कि बहुत ज्यादा, ये भी मुबालगे का सीगा है, बहुत ज्यादा खाने वाले हैं, यानी खा खा के हराम माल इनको चस्के लग चुके हैं और हलाल इनको सेटिस्फाई नहीं करता। तो ये जो दो चीजें अभी हमने पढ़ी, झूठ और हराम माल, ये बेसिकली क्या करते हैं? किस कॉन्टेक्स्ट में हम आयात को पढ़े हैं? अदल के कॉन्टेक्स्ट में, इंसाफ के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या करते हैं दोनों चीजें? ये मुनाफिकीन और यहूद के यहाँ तो ये बीमारियां पूरी तरह फैल चुकी है ना। तो दुनिया के किसी भी गोशे में अगर निजाम अदल में झूठे गवाह, झूठी गवाहियां, झूठे दलाइल हों अदालतों में, जज रिश्वत लेके फैसले करते हो, तो वहां पे, वहां के ऊपर जो निजाम अदल होगा उस मुल्क का या उस इलाके का, उसके ऊपर सिर्फ मातम ही हो सकता है। छोटा सा एक होमवर्क नोट कर लीजिए, कर लेते हैं साथ ही, इतने हिस्से को, आयत के इतने हिस्से को देख के, कि हमारे मुल्क के निजाम अदल में क्या हम आयत के इस हिस्से को अप्लाई कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो कैसे? आगे चलते हैं। और क्योंकि सूरह निसा में भी, आप क्योंकि सूरह निसा और सूरह मायदा जो है, जैसे पहले बात हुई, जोड़े की शक्ल में है, तो उसमें भी आप देखें कि मज़ामीन में क्योंकि मुनासबत है, तो वहां पे अल्लाह ताला ने इस सिलसिले में मुसलमानों को क्या हुक्म दिया था? कूनू कवामीन बिल क़िस्ति व शुहदा लिल्लाह, इंसाफ के लिए खड़े हो जाओ और शहादत या गवाही सिर्फ अल्लाह के लिए दो। यानी इंसाफ के दो सुतून क्या है? अदल का कानून और हक की गवाही। और ऊपर कौन से सुतून हमने पढ़े हैं जो गिराते हैं इनको? झूठ और हराम खोरी।
جھوٹ اور حرام خوری دو پلرز ہیں جو عدل کا قانون اور حق کی گواہی کو گرا دیتے ہیں۔ تو امت وسط پہ کیا ذمہ داری ڈالی؟ شہداء للہ اور قوامین بالقسط، یعنی حق کی گواہی دو اور انصاف پر قائم رہنے کے لیے کھڑے ہو جاؤ۔ تو یہی ہمارا رب کے ساتھ جو میثاق ہے اس کا بڑا حصہ ہے۔ بائی دا وے، میں آپ کو ایک اور بات ساتھ ہی یاد کرا دوں، یہ شہداء للہ ہی سے مجھے یاد آیا کہ ایک آیت ہم نے سورہ بقرہ میں پڑھی تھی، 143 نمبر وہ آیت تھی، اور اس میں یہ بات تھی، البقرہ امت وسط کی ذمہ داریاں بتائی گئی تھی، اور آیت تھی کذالک جعلناکم امۃ وسطا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا۔ اور اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط پیدا کیا تاکہ تم لوگوں پہ گواہ ہو جاؤ اور رسول تم پہ گواہ ہو جائے۔ تو کیا کرنا ہے مسلمانوں، تم نے اللہ کے دین کی گواہی دینے والا بننا ہے۔ کیسے دو گے گواہی؟ باتوں سے؟ جیسے میں نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ اور جو مرضی کروں اس کے بعد نہیں، ایسی نہیں ہوگی گواہی، کیونکہ گواہی صرف باتوں سے نہیں ہوتی، اس کا ثبوت بھی دینا پڑتا ہے، ورنہ پھر کوئی بھی نہیں مانتا اس شہادت کو۔ اور انصاف اور اللہ کی گواہی اسی دین کی تعلیمات ہیں۔ تو آگے بڑھتے ہیں ہم اس کے اگلے حصے کو دیکھیے۔ فَإِن، جو وہی بات ہم نے، فَإِن جَاءُوكَ فَاحْكُم بَيْنَهُمْ أَوْ أَعْرِضْ عَنْهُمْ، تب وہ اگر آپ کے پاس آئیں تو پھر آپ ان کے درمیان فیصلہ کیجئے، اور اگر آپ ان سے اعراض کریں گے، فَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ فَلَن يَضُرُّوكَ شَيْئًا، تو اگر آپ ان سے اعراض کریں گے تو یہ آپ کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ میں نا آپ کو میں نے بات کی تھی کہ ایک واقعہ ہے جو میں آپ کو سناؤں گی، اس سے آپ کو بات بالکل کلیئر ہو جائے گی۔ شروع میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتا دیا تھا ان آیات کی کہ یہودی اس وقت تک جو مسلمانوں کے ساتھ، اسلامی حکومت کے ساتھ جو ان کا تعلق تھا وہ معاہدوں کی بیس پر تھا، اور اس معاہدوں کی روح سے یہودیوں کو اپنے اندرونی معاملات میں آزادی حاصل تھی۔ وہ اپنے مقدمات کو مسلمانوں کی عدالتوں میں لانے کے باؤنڈ نہیں تھے، یعنی یا وہ اس بات کے کے لیے مجبور نہیں تھے کہ وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں آ کے فیصلہ کروائیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قاضی جو ان کے مقرر کردہ قاضی ہیں ان کے پاس جا کے فیصلہ کروائیں۔ لیکن یہ کرتے کیا تھے؟ یہ پھر بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالتوں میں آ جاتے تھے۔ کیوں؟ تاکہ یہ اس وقت آتے تھے جب ان کو پتا ہوتا تھا کہ ہمارے مذہب میں تو اس قانون کی یہ سزا ہے، یہ تو بڑی سخت سزا ہے، تو میں تو یہ نہیں برداشت کر سکوں گا۔ تو ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی نرم حکم ہو اس کو لے کے، نا کوئی دوسرا حکم ہو۔ تو آپ دیکھیں کہ منافقت والا رویہ کہ جدھر فائدہ دیکھو ادھر چلے جاؤ، ادھر جھک جاؤ۔ تو خاص طور پہ جس مقدمے کی طرف اشارہ ہے نا وہ یہ تھا کہ خیبر کے ایک معزز یہودی خاندانوں میں سے ایک عورت اور ایک مرد کے درمیان ناجائز تعلق پایا گیا۔ تو تورات کی روح سے یعنی زنا کا تعلق پایا گیا، تو تورات کی روح سے اس کی سزا رجم تھی، یعنی دونوں کو سنسار کیا جائے۔ لیکن یہودی اس سزا کو نافذ نہیں کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ اس مقدمے کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں پیش کر دیا جائے۔ اگر وہ رجم کے سوا کوئی اور حکم دے تو قبول کر لیں گے، اور اگر رجم ہی کا حکم دیا تو قبول نہیں کریں گے۔ پچھلی آیت پہ ذرا واپس آئیے۔ یہ جو ہے نا میں نے آپ کو کہا تھا آیت نمبر 41 میں یہ لائن بڑی امپورٹنٹ ہے، یقولون ان اوتیتم ھذا فخذوہ فان لم تؤتوہ فاحذروا۔ وہ کہتے ہیں اگر تم یہ دیے جاؤ تو لے لو، اگر تم یہ نہ دیے جاؤ تو بس اس سے بچو۔ تو یہ آپ کو سمجھ آ گئی کہ اگر اللہ کے رسول رجم کا حکم دے تو اس کو ہم نے قبول نہیں کرنا، ہاں اگر اس کے علاوہ کوئی حکم دے تو وہ قبول کر لیں گے۔ بہرحال اب مقدمہ آپ کے سامنے آ گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم کا حکم دے دیا، انہوں نے اس حکم کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اچھا ٹھیک ہے، تمہارے مذہب میں اس کی کیا سزا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ کوڑے مارنا اور منہ کالا کر کے گدھے پر سوار کر دینا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے علماء کو قسم دے کر ان سے پوچھا کہ کیا تورات میں شادی شدہ زانی اور زانیہ کی یہی سزا ہے؟ انہوں نے پھر وہی جواب دیا، جھوٹا جواب۔ لیکن ان میں سے ایک شخص بیٹھا ہوا تھا ان یہودیوں میں سے، جو کہ یہودیوں کے ہاں بڑی اچھی ریپوٹیشن تھی کہ وہ تورات کا بہت بڑا عالم ہے، وہ اس کا نام تھا ابن سوریا، وہ بیٹھا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب باقیوں کو چھوڑ کر اس سے مخاطب ہوئے، اور آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں اس اللہ کی قسم دے کے پوچھتا ہوں جس نے تم لوگوں کو فرعون سے بچایا اور طور پر تمہیں شریعت عطا کی، کیا واقعی تورات میں زنا کی یہی سزا لکھی ہے؟ اس کے جواب میں اس نے جواب دیا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اتنی بھاری قسم نہ دیتے تو میں کبھی بھی نہ بتاتا۔ واقعہ یہ ہے کہ زنا کی سزا تو رجم ہی ہے، مگر ہمارے ہاں جب زنا کی کثرت ہوئی تو ہمارے حکام نے یہ طریقہ اختیار کیا کہ بڑے لوگ جب زنا کرتے تو انہیں چھوڑ دیا جاتا، اور چھوٹے لوگوں سے یہی حرکت سرزد ہوتی تو انہیں رجم کیا جاتا۔ لیکن جب اس سے عوام میں ناراضگی پھیلنے لگی، ظاہر لوگوں نے تو کوشچن کیا ہوگا نا کہ سزا شریعت میں ایک ہے، امیروں کو اور مل رہی ہے، غریبوں کو اور مل رہی ہے، جرم ایک ہی ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا؟ تو انہوں نے کہا تو ہم نے سوچا کہ تورات کے قانون کو بدل کر ایک ہی قاعدہ بنا لیں
کہ زانی اور زانیہ دونوں کو کوڑے لگائے جائیں اور ان کو ان کا منہ کالا کر کے گدھے پر الٹے منہ سوار کیا جائے۔ اب آپ سوچیں اس کے بعد یہودیوں کے لیے کچھ بھی بولنے کی گنجائش نہیں رہی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے اس زانی اور زانیہ کو سنسار کر دیا گیا۔ اس کو کانٹیکس میں رکھیں۔ اب آپ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا چوائس دی جا رہی ہے، آپ چاہیں ان کے درمیان میں فیصلہ کریں یا نہ کریں، نہیں کریں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ چونکہ بدنیتی سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عدالت میں فیصلہ کروانے آئے تھے، اور ابھی تک یہ لوگ اپنے معاملات میں خود اختیاری رکھتے تھے، اور پھر بھی آ گئے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار تو انہیں لوگوں کے اوپر تھا نا جو ان کے اوپر ایمان لائے تھے، تو اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چوائس دی گئی، کیونکہ ان لوگوں کی وفاداریاں کسی کے ساتھ بھی نہیں تھی، یہ کسی کے بھی نہیں تھی۔ تو اب یہ کیوں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر آپ ان کے مقدمات نہیں سنتے تو یہ لوگ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے، یہ اس لیے کہا کہ اب ان کے پاس تو ایک حجت آ جانی تھی نا کہ دیکھیں ہم تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے ہیں، ہم نے تو ان سے ان سے مقدمے کا فیصلہ کروانا چاہا ہے، لیکن انہوں نے نہیں کیا، تو پروپیگنڈے کا ایک اور موقع ان کو مل جاتا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی مرضی، آپ کریں یا نہ کریں، لیکن یہ ہے کہ آپ کو کوئی نقصان نہیں ہے پہنچا سکتے۔ لیکن آگے اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا وَإِنْ حَكَمْتَ، تو پھر اگر آپ فیصلہ کریں فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، تو آپ ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی کیا، ان کی کتاب منگوائی، یعنی انہی کی کتاب میں سے فیصلہ لیا اور اس کے اوپر گواہی بھی لی تھی اس کے بعد۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان اللہ یحب المقسطین، کہ اللہ تو محبت رکھتا ہے انصاف کرنے والوں کے ساتھ۔ تو یہ پیغمبر اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے پوری امت سے گویا ایک عہد لیا گیا ہے کہ فیصلہ اپنوں کے کسی معاملے کے بارے میں ہو یا غیر ہو یا دشمنوں کے معاملے میں، بہرحال فیصلہ انصاف کے ساتھ ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ تمہیں بتا دیا گیا تھا کونوا قوامین بالقسط کا فریضہ تم نے ادا کرنا ہے، اور اس فریضے کا عملی تقاضا یہی ہے۔ پچھلی امتوں میں، کیونکہ پچھلی امتوں کو جیسے کہ بنی اسرائیل کے بارے میں ہم نے پڑھا نا کہ ان کو ہٹا دیا گیا تھا، امت محمدی کی تاسیس کی گئی تھی، اس امت کو معزول کر دیا گیا تھا۔ کیوں معزول کیا گیا؟ ذمہ داری ان پہ بھی یہی ڈالی گئی تھی، لیکن انہوں نے اس کو نہیں نبھایا، تو اب امت محمدی کو میسج ہے کہ اب تم پہ یہ منصب دیا گیا ہے۔ اور ایک اور بات یاد رکھو کہ اللہ کی جو محبت ہے نا، وہ کسی خاص انسان، گروہ یا قبیلے کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ ہے جو عدل و قسط پر خود بھی کاربند ہو اور اس کو قائم بھی کرے، اور جس کو پھر اللہ پسند کرے، جس کو اللہ محبت کرے، اس کی دنیا اور آخرت دونوں ہی کامیاب ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں شامل کرے۔ آیت نمبر 43 دیکھتے ہیں، وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ وَعِندَهُمُ التَّوْرَاةُ فِيهَا حُكْمُ اللَّهِ ثُمَّ يَتَوَلَّوْنَ مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ، اور کس طرح سے آپ کو منصف بناتے ہیں حالانکہ ان کے پاس تورات موجود ہے جس میں اللہ کا حکم ہے، اور پھر وہ اس کے بعد اس سے منہ بھی موڑ جاتے ہیں، یعنی آپ جو فیصلہ کرتے ہیں اس سے منہ بھی موڑ جاتے ہیں، مانتے بھی نہیں، تو پھر یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ تو یہ آیت جو ہے نا وہ یہود کا شریعت سے جو فرار ہے نا، اس کی جو دوہری سازش ہے اس کو بے نقاب کر رہی ہے۔ کیسے؟ نمبر ون، یہ اپنی کتاب تورات سے فیصلہ حاصل کیوں نہیں کرتے جبکہ وہ ان کے پاس موجود ہے؟ اور دوسری بات، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ کروانے آ ہی گئے ہیں تو تسلیم کیوں نہیں کرتے اس کو؟ تو یہ ایک اظہار تعجب بھی کیا گیا ہے اس آیت میں، ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تعجب اس بات پہ نہیں ہے کہ تورات رکھنے کے باوجود اپنے معاملات کے فیصلے کروانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منصف بناتے ہیں، بلکہ تعجب اس بات پہ ہے کہ جب منصف بنا لیتے ہیں تو پھر فیصلہ مانتے کیوں نہیں ہے، فیصلہ سننے کے بعد مکر کیوں جاتے ہیں، حالانکہ ان کو اچھی طرح سے معلوم تھا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کے مطابق ہی فیصلہ کرتے ہیں۔ تو اس رویے سے پھر یہ راز بھی بالکل فاش ہو گیا کہ یہ کسی چیز پر بھی سچے دل سے ایمان نہیں رکھتے۔ دراصل ان کا ایمان وہی پہلی والی بات اپنے نفس، اپنے خواہشات پر ہے۔ تو رات کو اللہ کی کتاب مانتے ہیں مگر صرف اس لیے منہ موڑ لیتے ہیں کہ اس کا حکم ان کی خواہشات کے مطابق نہیں ہے، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں کہ شاید ان کے پاس کوئی ان کے مرضی کا کوئی فیصلہ ہو جائے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ لوگ مومنین نہیں ہیں۔ تو یہاں پہ ایک بات جو یاد رکھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ تعزیرات اور حدود جو ہے نا وہ قرآن اور تورات میں ایک ہی جیسے ہیں، جیسے کہ ہماری شریعت میں ناحق قتل کی سزا قصاص ہے جو بنی اسرائیل میں بھی تھی، جیسا کہ ہم نے حابیل اور قابیل کے قصے میں پڑھا، اسی طرح رجم کی بھی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم